अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मलिक अली रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंतहाई माज़रत के साथ कि आप लोगों के साथ मैं पॉलिटिकल व्लॉग्स नहीं शेयर कर पाया, क्योंकि कुछ मसरूफियात थी और कुछ एज यू नो कि मैं ईद के बाद से टूर पे हूं और कुछ टूरिज़म के हवाले से, बिज़नेस के हवाले से कुछ अपनी चीज़ों को पाइपलाइन किया जा रहा है, तो इसलिए मैं उधर थोड़ा बिजी था, तो आप लोगों से डिस्कस नहीं कर पाया। तो आज मौका मिला कि आप लोगों से कुछ ना कुछ डिस्कस की जाए। दो चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें मेरे पास हैं और उन चीज़ों पे आज हम बात करेंगे। और सबसे पहले तो आज यकम मई है और ये दिन जो है वो बेसिकली जो लेबर डे है जिसको मनाया जाता है, लेबर डे के तौर पर मज़दूरों का आलमी दिन मनाया जाता है। और मज़दूरों के आलमी दिन के मनाने का मकसद ये है कि तमाम मज़दूरों के साथ जो कि पूरे दुनिया में मज़दूर लोग काम कर रहे होते हैं उनके साथ ज़ाहिर यकजहती के लिए उनके लिए आवाज़ उठाई जाए, ताकि उनकी जो हकूक़ के सलब किए जाते हैं उनके खिलाफ आवाज़ उठाई जाए। तो ये दिन आज इंटरनेशनली जो है वो लेबर डे के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन की मुनासबत से पाकिस्तान में भी बेशुमार रैलियाँ और जलसे जुलूस होते थे और आज भी हो रहे हैं। लेकिन जो है इमरान खान जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो हैं, उन्होंने ये ऐलान किया था कि हम मज़दूर डे को यानी कि यकम मई को हम भरपूर एहतजाजी रैलियाँ निकालेंगे और इसमें गरीब जो मज़दूर तबका है उसके साथ यकजहती मुकम्मल तौर पर पार्टी लेवल पर, यानी कि सियासी पार्टी पहली दफ़ा पाकिस्तान में ऐसा हो रहा है कि उसने ये ऐलान किया है कि वो मज़दूरों के साथ अपने इज़हार यकजहती के लिए रैलियाँ निकालेगी। गो कि ये पॉलिटिकल एक एक्टिविटी होगी, लेकिन इसमें एटलीस्ट किसी को ख्याल तो आया कि वो गरीबों के साथ इज़हार यकजहती के लिए तमाम चीज़ें वो कर रहा है। तो आज उन्होंने जैसे ही ऐलान किया तो उसके फ़ौरन बाद ही, क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन के आ जाता है जी, बयान आ जाता है कि जी आप किसी तरीके से भी कोई भी रैली जो है वो कोई भी इलेक्शन कैंपेन या रैली नहीं निकाल सकते इस दिन के ऊपर। तो एक तो ये पहले से ही शुरू हो जाता है। फिर जब आज रात को गुज़िश्ता रात जो गुजरी है, इस रात को इस्लामाबाद के अंदर दफ़ा 144 नाफिज कर दी, किसी भी जलसे जुलूस पर किसी भी 5 लोगों से ज़्यादा, 4 लोगों से ज़्यादा इकट्ठे होने पर पाबंदी लगा दी गई। और उसकी भी वजह यही है कि तहरीक इंसाफ की जो रैली है, तहरीक इंसाफ की रैली जो है एक तो लाहौर में होगी, जो कि ज़मान पार्क से भी कुछ देर पहले, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो कुछ देर पहले इमरान खान साहब जो है वो ज़मान पार्क से बाहर निकले हैं और वो रैली की शक्ल में ताई सख्त सिक्योरिटी में वो लाहौर में जो लेबर डे की रैली है उसको लीड कर रहे हैं और वो जा रहे हैं। दूसरी जानिब लाहौर के दीगर अजला में भी, जहाँ पर हमाद अज़हर हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, उनकी क़यादत में भी बहुत सारी रैलियाँ जो है उस वक्त लिबर्टी चौक लाहौर पहुँच रही हैं। इमरान खान ने भी वहाँ पहुँचना, कारकुनान से खिताब भी करना है। तो एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी, जब मुझे समझ नहीं आती कि इस्लामाबाद के अंदर एक दफ़ा 144 नाफज करने की क्या तुक बनती है। जब पहले से ही दफ़ा 144 आप लोगों ने नाफज की हुई है, तो फिर अगेन से जो एक ऑफिशियल अकाउंट है पुलिस का, उससे इस चीज़ के बारे में लोगों को बावर कराना कि दफ़ा 144 है, तो कराने क्या मकसद है। एक मजदूर का आलमी दिन है और आप उसके ऊपर पाबंदियाँ लगा रहे हैं। फैज़ाबाद को कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया है और जो भी मरी, क्योंकि मरी रोड से रावलपिंडी से शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो वाइस चेयरमैन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने रैली लेकर आना था और वो रैली की शक्ल में जो है उन्होंने फैज़ाबाद यानी कि इस्लामाबाद की तरफ उन्होंने मार्च करना था। तो एक पुरअमन रैली थी, निहत्ते लोग थे और फिर भी उन्होंने वहाँ पर स्पेशली जो हैं वो लगाकर, कंटेनर लगाकर ये बात बावर करवाई गई कि जी यहाँ पर जो है वो रैली है, इसलिए तहरीक इंसाफ की रैली है, तो हमने ये कंटेनर लगा दिए हैं, लोगों को मुश्किलात का शिकार कर दिया, ताकि लोग जो है पहले मुतनफ़र नहीं हो रहे थे लेकिन अब मुतनफ़र होंगे पुलिस से भी और लोगों से भी, कि एक नॉर्मल प्रैक्टिस है, एक नॉर्मल जो है वो लेबर डे के ऊपर जो कह रहे हैं कि लोगों को एक एहतजाजी रैली उनके हक़ में एहतजाज करते हैं या उनके हक़ में रैली निकालते हैं, उसको रोकने की कोशिश की जा रही है। तो दूसरी जानिब रात को जो खबरें आ रही थी उसके मुताबिक पुलिस की भारी नफरी जो है, एफसी के 1000 से ज़्यादा एहलकार जो हैं वो बुला लिए गए हैं और इसी तरह भारी जो नफरी है उसको आंसू गैस के शेल भी फराहम कर दिए गए हैं कि अगर लोग जो हैं वो अगर इस्लामाबाद की तरफ आना चाहें तो उनको रोका जाए। तो इंतहाई भोंडा किस्म का मजाक है। मुझे समझ नहीं आती कि आखिर एक नॉर्मल डे के ऊपर एक इस तरह की एक्टिविटी के ऊपर भी लोगों को पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, उनको रोका जा रहा है। तो अफसोस के बगैर कुछ नहीं कर जा सकता। दूसरी जानिब जो कि पीएमए लॉन्ग कोर्स में पासिंग आउट परेड हुई है और इस वक्त जो है, क्योंकि बहुत सारी और भी चीज़ें थी लेकिन मैंने सोचा कि इस पर थोड़ी सी बात कर ली जाए। तो आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने जो है वहाँ पर स्पीच की और वहाँ पर जो लेक्चर दिया, जो उन्होंने स्पीच की, उसमें जो नए कैडेट्स हैं उनके लिए बहुत सारी चीज़ें जो हर आर्मी चीफ बयान करता है और इस दफ़ा वो भी की। और एक यूनिक चीज़ जिसमें ये हुई कि जो कुरानी आयत उन्होंने पढ़ी है और उसका तर्जमा भी उन्होंने पढ़ा, उस पर ख़ासी तनकीद हो रही है कि पहली दफ़ा किसी आर्मी चीफ ने कुरानी आयत पढ़ी है तो वो उस पर लोग उल्टा ये तनकीद की जा रही है कि जो कुरानी आयत है वो देख कर पढ़ी गई है। अमूमी तौर पर ये जाहिलाना सोच है, जाहिलाना सवाल है कि अगर कुरानी आयत एक हाफिज़ कुरान भी है तो वो अगर देख के पढ़ आता है तो कोई इसमें बात नहीं है, कोई भी इसमें गलत चीज़ नहीं है, बल्कि एक अच्छी चीज़ है कि कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि आप लोगों ने ही, अगर आज उन्होंने कुरानी आयत पढ़ी है, देख कर पढ़ी है, तो आप लोग तनकीद कर रहे हो
اور اگر وہ قرآنی آیت پڑھ جاتے کچھ اوپر نیچے زیر زبر مکس ہو جاتا، کچھ ایسی چیز انسانی غلطی ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، تو کچھ اوپر نیچے ہو جاتا تو آپ لوگوں نے پھر بھی تنقید کرنی تھی۔ تو افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آپ آرمی چیف کے خلاف اس طرح کی چیزیں، جو اس طرح کے سوالات اور اس طرح کی جو بھونڈے مذاق ہیں وہ کرنا بند کر دیں، کیونکہ افسوس اسی چیز کا ہے کہ ہم آج اگر رجیم چینج آپریشن کے جو لوگ حصہ ہیں، آپ ان کو تنقید کا بنائیں نشانہ، جو کہ ہر کوئی بناتا ہے، لیکن جو موجودہ دور میں اگر آپ کی مرضی کے مطابق اگر کوئی فیصلے نہیں کیے جا رہے یا نہیں ہو رہے یا آپ کو اس طرح سے نہیں ٹریٹ کیا جا رہا جس طرح آپ حکومت میں تھے، تو آپ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو عید کے پیچھے لگا دیں، کتے کی طرح ڈولی ڈبہ باندھ دیں کہ وہ ان کے خلاف بولتے ہیں۔ تو جہاں پر غلطی ہے وہاں پر نشاندہی ضروری ہے، جہاں پر غلطی نہیں ہے وہاں پر نشاندہی کا جو ہے فضول کا پروپیگنڈا کرنا بہت غلط ہے۔ آرمی چیف نے اپنے خطاب میں بہت سارے اہم جو ہیں وہ بیانات دیے ہیں، عمومی طور پر یہ ہر آرمی چیف دیتا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ سیاست کے ساتھ کوئی خاص تعلق نہیں ہے، سیاست جو ہے وہ آٹومیٹکلی ایک اپنا ایک ادارہ ہے، پارلیمنٹ ہے، اور وہیں پہ سارا وہ کرتے ہیں۔ دوسرا کشمیر کے حوالے سے انہوں نے بات کی، کشمیر میں کسی قسم کی جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں ان کو کسی طور پر سپورٹ نہیں کیا جائے گا، اور بلکہ اس کا قلعہ کما کرنے کے لیے انٹرنیشنل جو ہے وہ UN سے بھی کہا گیا ہے کہ آپ اس کے حوالے سے جلد سے جلد کوئی نہ کوئی لاہے عمل اختیار کیا جائے۔ آرمی چیف کے حوالے سے پروپیگنڈا کرنا ایک منظم سازش تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن کچھ لوگوں کی یہ منظم سازش ضرور ہے۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ عمران خان جو ہے وہ آرمی چیف کے خلاف نہیں ہے، میرے بہت سارے ذرائع ہیں، بہت سارے بعض دفعہ بہت قریبی ذرائع سے میری رپورٹ بھی آتی ہے، انہوں نے یہی ہمیشہ کہا ہے کہ عمران خان نے کہا کہ آرمی چیف سے کوئی مطلب نہیں ہے، کوئی مقصد نہیں ہے، آرمی چیف کا کوئی اتنا خاص ان سے خلاف بھی نہیں ہے، صرف وہ یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن وقت پر ہوں۔ تو اس کے لیے ابھی اگر آرمی دباؤ نہیں ڈال رہی حکومت کے اوپر، تو اس کا مقصد یہی ہے کہ آرمی اپنے آپ کو سیاست میں نہیں گھسیٹنا چاہتی، ٹھیک ہے؟ اور اگر وہ ڈال رہی ہے تو پھر آپ لوگ دوسری پارٹیاں کہیں گی جی انہوں نے ہمیں زبردستی سے، پہلے بھی خواجہ آصف اور یہ دیگر جو کہہ چکے ہیں کہ جو باجوہ صاحب ہیں انہوں نے زبردستی سب کچھ کروایا ہم سے۔ تو یہ سب ایک پریشر ٹیکٹکس ہیں، پریشر جو ہے ڈیولپ کیا جاتا ہے، پریشر ڈالا جاتا ہے، ہر سیاسی پارٹی اپنے مقصد حل کرنے کے لیے پریشر ڈال رہی ہے۔ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں وہ آپس میں لڑ گئے، آپس میں لڑ بھڑ گئے جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے خلاف ہو رہے ہیں، تو یہ ایک بہت غلط ہے۔ عمومی طور پر یہ فیصلے جو ہوتے ہیں یہ ایوانوں کے اندر ہونے چاہیے، جو بھی فیصلے ہوتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی اب کی جو حکومت ہے یہ اپنے فیصلے ایوان کی بجائے اپنے ذاتی مفاد کے لیے کروانا چاہ رہی ہے۔ تو ذاتی مفاد کے لیے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو چاہیے تھا، اب جو اسمبلیاں تحلیل ہوئی ان ساری باتوں پہ جب آؤ گیا، سب کچھ تو ہو گیا، لیکن اس کو مزید خراب ہونے سے بچایا جائے اور الیکشن کی طرف جایا جائے تاکہ الیکشن کروایا جائیں۔ عمران خان نے 14 مئی کے جو وقت دیا انہوں نے کہا کہ اس میں الیکشن تو ہونے ہی ہونے ہیں، چاہے جیسے بھی ہوں، چاہے 10 دن لیٹ ہوں، لیکن الیکشن ہونے ہیں۔ تو اس لیے اب جو حکومت ہے اس کو یہ چیز سوچنی چاہیے اور سوچنی پڑے گی کہ جہاں پر ایک جماعت ہے وہ آپ کے خلاف ہے، وہ کہہ رہی ہے الیکشن کریں اور آپ لوگ الیکشن نہیں کروا رہے، تو آپ لوگوں کو فوری طور پر پاکستان کی عوام، کیونکہ مہنگائی اتنی ہو چکی ہے، غریب آدمی پس رہا ہے، امیروں کو کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی فرق نہیں پڑنا، اس نے صرف اور صرف یہ اپنا پیسہ کمانا ہے اور باہر چلے جانا ہے۔ آج گیس کے بل ہمارے جو عمومی طور بات ہوئی ہے کہ عمومی طور پر وہ بل آتے ہیں 1000-1500، اور آج وہ بھی 25-30 ہزار روپے بل آئے، کیوں کہ جی اس کو سیٹسفائی کیا جا رہا ہے بل کو پرانے کو۔ تو مہنگائی کے آج کیوں غریب آدمی خریدنے کی چیزیں خریدنے سے رہا، تو جب مہنگائی اتنی بڑھ چکی ہے، انفلیشن ریٹ اتنا بڑھ چکا ہے، تو آپ لوگ کس چیز کا ریلیف چاہتے ہیں، کس چیز کا؟ اپنے صرف ایک نواز شریف کی خاطر آپ لوگوں نے پورے پاکستان کی 23 کروڑ عوام کو جو ہے نا وہ اتنا عذاب میں مبتلا کیا ہوا ہے کہ کوئی بتا نہیں سکتا۔ تو یہی کہوں گا کہ اس چیز کے بارے میں ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کہ مقدمات جو چل رہے ہیں ان میں تو خیر ان کو ریلیف ملتا ہی ہے، لیکن آج کا جو ہے ظاہری بات دفعہ 144 نافذ پہ کیس ایک اور ٹھوک دیا جائے گا، تو اس سے بھی گریز کرنا چاہیے۔ دوسرا، آرمی چیف کے خلاف جو بھی آپ لوگوں نے اپنے بیانات ہوتے ہیں، لیکن اعلان اس طرح کی اپنے ملک کی فوج کو، اپنے ملک کی فوج کے سربراہ کو اس طرح سے بدنام کرنا یہ کوئی انسانیت نہیں ہے۔ خدا کے لیے کچھ نہ کچھ سوچے، جہاں تنقید بنتی ہے وہاں تنقید کرے، جہاں نہیں بنتی وہاں فضول میں ایشو کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری جانب حکومت سے گزارش کروں گا کہ الیکشن جلد از جلد کروا دے، تاکہ کم از کم اگر ایک صوبوں میں نہیں کرواتے 2 صوبوں میں تو پورے الیکشن جنرل الیکشن کرائیں، اسمبلیاں تحلیل کریں اور اپنے جنرل الیکشن کی طرف آئیں تاکہ غریب آدمی کو ریلیف مل سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً کر لیں، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں پراپرلی ولاگ میں شروع کروں گا، تو بہت ساری اندر کی خبریں بھی ہیں وہ آپ لوگ کو پہنچانی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پاکستان زندہ باد۔